सूट भी ये करता है। एक दिन मैंने मियां नवाज शरीफ साहब से पूछा था कि आप जानबूझ के गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं, तो उन्होंने कहा इसमें हरज ही क्या है। हमने जद्दा में भी ऐसे ही 2 शेड रखे और उन 2 शेड्स का हमें पॉलिटिक्स में फायदा है। तो इसलिए ये जितना बड़ा बोध या जितना बड़ा फर्क हम समझते हैं दोनों के बयानिए में, ये इतना बड़ा नहीं है। कुछ कॉन्शियस है और कुछ दोनों की तबीयतों के ऐन मुताबिक है। मैं भट्टी साहब, अब क्योंकि नवाज शरीफ ने भी बात करनी है, आपके ख्याल में इलेक्शन करीब है, नवाज शरीफ अगर फौरी तौर पर आने का फैसला करें या फिर 4-5 दिन बाद आने का फैसला करें, क्या एक दिन किसी भी तरीके से सियासी तौर पर नून लीग के फायदे नुकसान का बाइस बन सकता है, या आज फैसले के बाद जो फायदा नुकसान था वो हो चुका जो होना था? देखिए, पहली बात तो ये है कि वो जो आपने शहबाज नवाज वो हमेशा से गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं, बड़ी तवज्जो से फुल स्टॉप कामे के साथ खेलते हैं, कैरेट और स्टिक वाला एंड टॉक शूट वाला। दूसरी बात यह है कि कोई फर्क नहीं पड़ता, आज आते हैं, कल आते हैं, परसों आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तीसरी बात आपने जो, मैं अभी तक वहीं अटका हूं, आपने जो एक लफ्ज बोला था कि डेमोक्रेट्स को सजा हुई, तो शाहजेब साहब आप सुन रहे हैं ना? जी मैं सुन रहा हूं। भट्टी साहब आपको हमारी आवाज आ रही है? शाहजेब साहब? जी भट्टी साहब, मुझे आपकी आवाज आ रही है, मुकम्मल कीजिए। जी तो वो मैं कह रहा था कि शाहजेब साहब ने कहा था कि डेमोक्रेट को मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, नहीं वो क्योंकि ऑडियंस शायद नहीं भी आई हो और इस बात को 1.5 घंटे हो गया, मैंने कहा डेमोक्रेट्स को सजाएं हुई और डेमोक्रेट्स ही जेल में रहे। यही तो दुख है हमें, इसी का तो रंडी रोना है, यही तो हम रो रहे हैं कि ये डेमोक्रेट नहीं है, ये इन्होंने डेमोक्रेसी का लिबादा ओढ़ा हुआ है। मार्शल को छोड़ें, वो तो हैं ही ऐसे लोग, तो लेकिन इन्होंने डेमोक्रेसी का, डेमोक्रेट होते तो ये नौबत आती, डेमोक्रेट होते तो ये पनामा लीक्स आने के बाद मुस्ताफी ना हो जाते। डेमोक्रेट सुप्रीम कोर्ट पर हमला करते हैं, डेमोक्रेट कहते हैं कि मेरे असासे ज़राए आमदन से ज्यादा तो तुम्हें इससे क्या। डेमोक्रेट में के डॉक्टर आसम को चेयरमैन हायर एजुकेशन बना देते हैं, डेमोक्रेट उस शर्जील मेमन को अवार्ड देते हैं, डेमोक्रेट्स की मनी ट्रेल गायब होती है, डेमोक्रेट अवाम, अदलिया और पार्लियामेंट को बेवकूफ बनाते हैं, डेमोक्रेट 6-6 महीने असेंबली नहीं आते, साल सेनेट नहीं आते, ये डेमोक्रेट हैं? नहीं भाई, इजाजत दें, मैं एक सवाल मैं हदिया तबरीक पेश करना चाहता हूँ। मुझे एक सवाल कर रहे हैं भट्टी साहब से, फिर मैं बड़ाई साहब की तरफ आऊंगा। भट्टी साहब मेरा सवाल सुन लें, भट्टी साहब मेरा सवाल सुन लें कि आप मुझे बता दें कि आप मुझे मुकाबले में बता दें, मुझे आवाज नहीं, आपकी नजर में वो मुश्किल हो गया बना। मैं सवाल ये कर रहा हूँ कि आपके नजदीक भुट्टो साहब डेमोक्रेट थे या भुट्टो साहब को फांसी देने वाले डेमोक्रेट थे? आपकी नजर में नवाज शरीफ को जेल डालने वाला और हाईजैकिंग के केस में सजा देने वाला डेमोक्रेट था या नवाज शरीफ डेमोक्रेट थे? आपके ख्याल में इन सबको जेल में डालने वाला डेमोक्रेट था? ECL पे है, जनरल बट ECL पे है, जनरल सईदो जफर ECL पे है। ECL पर है, कितने मुकदमात के कितने सबके फैसले आ गए, मुझे तफसील बताएं। नहीं आएगी, मुझे बताएं इनमें से कितने लोगों के कितने मुकदमात के फैसले आ गए हैं? साहब, मुझे आपसे शदीद इख्तलाफ है और मैं ये कहना चाहता हूं कि इरशाद भट्टी साहब आज जीते हैं माशाल्लाह, और इनको बुकराते वक्त और आज का बुकरात जो है वो डिक्लेयर किया जाए। ये बाकी सब लोगों की राय गलत है, इरशाद भट्टी साहब की बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं, इनको मान लिया जाए। आवाज नहीं आ रही, हम कोशिश करेंगे, हम अपने दरखास्त करेंगे अपने प्रोड्यूसर साहब से कि इरशाद भट्टी साहब को दोबारा टेलीफोन लाइन पर उनकी आवाज ठीक की जाए ताकि वो जवाब भी दे सकें और जो गुफ्तगू यहाँ हो रही है वो सुन भी सकें, ताकि गुफ्तगू का जो मजा है वो दुबारा हो सके। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मजहर अब्बास साहब, मजहर अब्बास साहब। जी मजहर अब्बास साहब, आप क्या समझते हैं शहबाज शरीफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें आप समझते हैं कि जो एक्सपेक्टेड था वैसी ही की, या वो आज ज्यादा अच्छी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे, अपने कारकुनों को एड्रेस कर सकते थे? मजहर अब्बास साहब। शाहजेब, ये अभी सुकरात और बुकरात की बहुत बात हो रही थी, मुझे वो एक लाइटर नोट में वो शेर याद आ रहा है कि हक अच्छा पर इसके लिए कोई और मरे तो और अच्छा। तुम भी कोई मंसूर हो सूली पे चढ़ो, खामोश रहो। मुझे शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मायूसी हुई। मुझे 1990 में जब बेनजीर भुट्टो की हुकूमत खत्म की गई थी, उन्हें सैक किया गया था, तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस याद आ गई। उनकी जो टोन में एग्रेशन था, जो उन्होंने डायरेक्ट अटैक किया था कि किसने उनकी हुकूमत खत्म करवाई, किस तरह खत्म करवाई, राइटली या रॉन्गली,
لیکن وہ ایگریشن نظر آ رہا تھا, وہ غصہ نظر آ رہا تھا. آج شہباز شریف صاحب کی پریس کانفرنس میں کوئی غصہ نہیں تھا. وہ پروٹیسٹ ضرور کر رہے تھے, وہ سافٹ انداز میں پروٹیسٹ کر رہے تھے. انہوں نے جو پروٹیسٹ پلان اناؤنس کیا وہ بھی بڑا سافٹ تھا کہ جی کیمپین کرتے رہیں اور ساتھ میں احتجاج بھی کرتے رہیں. یہ ایک ایسے کینڈیڈیٹ کی پریس کانفرنس تھی جو پی ایم ایل این کے صدر ہیں اور ان کے قائد کو 10 سال سزا ہوئی ہے, ان کی بیٹی کو 7 سال سزا ہوئی ہے, کئی ملین پاؤنڈز کا جرمانہ ہوا ہے. اور ایسے نیریٹو کو اگر شہباز شریف صاحب لے کے چلیں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی وکٹم کارڈ وہ کھیل پائیں گے, کیونکہ وکٹم کارڈ کے سامنے عمران خان بہت ہی ایگریسو ٹون میں کھڑے ہوئے ہیں اور اس کو کاؤنٹر کر رہے ہیں اور مسلسل کاؤنٹر کر رہے ہیں. ابھی ان کی تقریر آپ سن لیں, اس میں وہ بالکل اس چیز کو لے کے آگے چل رہے ہیں. تو میرا خیال ہے شہباز شریف صاحب اگر اس سافٹ ٹون کے اندر الیکشن میں گئے تو مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف صاحب کامیاب ہو پائیں گے. مگر اگر نواز شریف اپنی جو ٹون ہے وہ سافٹ نہیں رکھتے, اور جو کہ مریم نواز صاحبہ کی ٹویٹ سے بھی نظر آ رہا ہے, تو نواز شریف اور مریم مسلم لیگ نون ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی, پھر وہ نون شاید رہے لیکن وہ نون کا نام کوئی اور ہو جائے گا. تو پھر یہ شہباز شریف صاحب بھی لوز کر جائیں گے اور نواز شریف بھی لوز کر جائیں گے. تو یہ اگر کم بیک کا واحد راستہ نواز شریف صاحب کے پاس یہی ہے کہ وہ واپس آئیں کم ووٹ میں, مریم نواز واپس آئیں اور شہباز شریف صاحب میں یہی بات مجھے وڑائی صاحب سے بھی کرنی ہے, مگر اس سے پہلے میں بھٹی صاحب سے کر لوں. بھٹی صاحب, یہ جو بیانات ہیں نواز شریف صاحب اگر میڈیا ٹاک کرتے ہیں, جو بھی ان کی ٹون ہو, جو بھی ان کی بات ہو, یہ بہت اہم ہے کہ وہ فوری طور پر واپس آئیں اگر الیکشن بچانا چاہتے ہیں, یا اب کوئی فائدہ نہیں ہونے. پہلے شاہ زیب صاحب بتائیے گا ڈیموکریٹ والا سن لیا تھا آپ نے؟ میں نے پورا سن لیا تھا. آپ نے میری بات سنی یا نہیں سنی, اور آپ گفتگو آگے بڑھا کے میرے سوال کا جواب دینا چاہ رہے ہیں یا نہیں چاہ رہے؟ نہیں, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی, اس لیے مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے جواب میں کیا کہا. میں کہہ رہا تھا کہ جتنی گفتگو نہیں آگے بڑھانا چاہتا تو جیسے آپ کی مرضی ہے. نہیں, دھمکی ومکی نہیں دیتے ہم, تو آرگیومنٹ پہ یقین رکھتے ہیں. اگر آپ نے بات کرنی ہے آپ بات کیجیے. آرگیومنٹ سنیں, آپ آرگیومنٹ سنیں, اور اگر آپ میری بات کا جواب دینا چاہ رہے ہیں تو جواب دے دیجیے, تاکہ میں یہی بات بڑائی صاحب کے سامنے بھی لے جاؤں کہ یہ جو بات کی ہے نواز شریف صاحب کی ٹون سے فرق پڑ جائے گا یا بیانات سے فرق پڑ جائے گا, یا انہیں واپس آنا چاہیے. سن لے, میرا وہ آخری حصہ وہ رہ گیا تھا, یہ میں دیتا ہوں کہ ایڈمرل منصور الحق کو ہتھکڑیاں لگی تھی, پیسے واپس لیے تھے, اسلم بیگ پیشیاں بھگت رہا ہے, پرویز مشرف پر غداری کا مقدمہ ہے اور وہ باہر ہے, ہوگا ہو نہ ہو یہ علیحدہ بات ہے. جنرل اسد درانی ای سی ایل پہ ہے, جنرل قاضی ای سی ایل پہ ہے, جنرل بٹ ای سی ایل پہ ہے, جنرل سعید الظفر ای سی ایل پہ ہے. اب سوال ہے, جنرل اسلم بیگ کا مقدمہ کتنے عرصے سے چل رہا ہے, جنرل اسد درانی کا مقدمے میں کہاں تک کیس بڑھا ہے, جنرل قاضی کا مقدمہ کتنے عرصے سے چل رہا ہے, کتنی دیر جیل میں گزاری ہے, اور کتنا فیصلہ آیا ہے. یہ جتنے بھی آپ نے نام لیے ہیں ان میں سے ذرا ایک ایک کر کے مجھے پروگریس کے ساتھ بتا دیں, اور جیل ٹرم بتا دیں, اور کہاں کہاں تک مقدمہ بڑھا ہے وہ بتا دیں. ابھی بتاتا ہوں. 96 میں نصیر اللہ بابر نے یہ کہا تھا کہ ہمارا الیکشن چرایا گیا. کتنی حکومتیں درمیان میں آئیں, پیپلز پارٹی کی اپنی حکومت تھی, اس کے بعد زرداری صاحب صدر بھی بنے, یہ میں نے چلانا تھا یا یہ بھی فوج نے چلانا تھا. اس کے بعد اسلم بیگ کو کس نے لانا تھا, اکاؤنٹیبل کرنا تھا. جنرل اسد درانی کو کس نے اکاؤنٹیبل کرنا تھا. آگے بھی سن لیجئے, ایئر مارشل اصغر خان مر گیا بیچارہ, اور وہ بھی اسی آس میں مار گیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف اس لیے نہیں ہوا کیونکہ ڈیموکریٹس نے نہیں کیا, ڈیموکریٹس کے خلاف اس لیے ہوا کہ سب نے مل کے ڈیموکریٹس کے خلاف کیا. مطلب بھٹی صاحب کوئی ایک تو بتا دیں پروگریس کے اوپر, جو ای سی ایل میں گئے وہ کس نے ڈالے ہیں, کسی ایک موقف پر تو قائم رہ جائیں. جی میں ایک ہی موقف پہ قائم ہوں, باتوں میں لیفٹ رائٹ نہ ہوں, میں ایک موقف پہ قائم ہوں, بالکل قائم ہوں. یہ انہی کی وجہ سے زبانیں لمبی ہیں, ٹانگیں کاپتی ہیں. مشرف کو جانے کس نے دیا, انہوں نے. مشرف کو واپس کس نے نہیں لائے, یہ. جنرل مشرف کی خود کی بات تو مان لیں, جنرل مشرف نے کیا کہا ہے کہ اسے کس نے جانے دیا, پڑی رہی. بھٹی صاحب جنرل مشرف نے خود نے کیا کہا ہے اسے کس نے جانے دیا, بھٹی صاحب جنرل مشرف نے خود نے کیا کہا ہے کہ انہیں کس نے جانے دیا, بھٹی صاحب جنرل مشرف نے خود نے کیا کہا ہے کہ انہیں کس نے جانے دیا.
जनरल मुशर्रफ ने खुद ने क्या कहा है कि उन्हें तो किसने फिर जाने इन दिया? आप इनका उन्होंने कहा है कि जनरल रहीम ने मेरी हेल्प की, तो ये डेमोक्रेट भट्टी साहब हेडलाइंस का वक्त हुआ चाहता है, ये आपकी डेमोक्रेट गुफ्तगू को मौका देना चाहते हैं, लेकिन हेडलाइंस का वक्त हुआ। हम अपने नाजरीन से एक दरखास्त करना चाहेंगे कि